लाइक करें, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। मेरे अजीज़ों, सहाबा के माशरे को मैं बता रहा था। आज मैं अपनी गुफ्तगू को यहीं पर समेटता हूँ और सबको जा कर के ये दावत फ़िक्र देता हूँ। अगर जज्बा पैदा करना हो तो आपको फिल्मी हीरो और दुनियावी कैरेक्टर को नहीं। आज मैं अपने नौजवानों को देख कर के कभी कभार सहम जाता हूँ। तुम्हारे बाल किसकी अलामत हैं? तुम्हारे कपड़े किसकी अलामत हैं? तुम अपने लिबास को फाड़ करके पहन रहे हो इसलिए कि फ़लाँ फिल्म में किसी हीरो ने कपड़े फाड़ करके पहने थे। तुम अपने लिबास को देखो ज़रा और तुम अपने बालों को लहराते हो किसी हीरो के स्टाइल में। तुम गुलाम इनके नहीं हो, तुम गुलामी में बंधे हो रसूलुल्लाह की। तुम कभी ये जाकर के क्यों नहीं पूछते मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लिबास क्या था? चलो वो अगर लिबास ना मिले तो कम से कम ये तो पूछते मेरे नबी को कौन सी शक्ल पसंद थी, कौन सी ग़िज़ा पसंद थी। ये वो सहाबा थे जो हुजूर के हर ग़िज़ा को चुन चुन करके पसंद करके खाया करते थे। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अबू बकर, ये वो सहाबा हैं। दस्तरखान पर एक बार कद्दू आया, लौकी शरीफ आई, किसी ने कहा मुझे ये पसंद नहीं है। सहाबी खड़े हुए और तलवार निकाली, कहा वापस ले अपने जुमले को नहीं तो कत्ल कर दूंगा। कहा क्यों? कद्दू ना खाएंगे तो कत्ल करेंगे। कहा ना खाना ना खा, लेकिन ये ना कह के पसंद नहीं, इसलिए कि ये कद्दू मेरे नबी को पसंद है, मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता इस चीज़ को। वो सहाबा का ईमान था। सिद्दीक़ अकबर के बेटे कहते हैं मैं काफिरों की तरफ से आया था जंग बदर में, आप हुजूर की तरफ से आए थे, बाद में वो ईमान लाए। वो बेटे कहते हैं आप 3 बार मेरी तलवार के नीचे आ गए थे लेकिन मैं मारा नहीं, आप बाप थे। सिद्दीक़ अकबर कहते हैं कसम खुदा की अगर तू एक बार भी आता तो मैं काट देता, इसलिए कि तू आया था दुश्मनाने रसूल के साथ। ये सहाबा का ईमान था। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रास्ते से जा रहे हैं, एक बार दरख्त के नीचे से अपना अमामा उसमें लटकाने लगे, उछल उछल के घोड़े पर बैठे थे। लोगों ने कहा ये क्या माजरा है, अमामा लटका रहे हैं उस पर। हज़रत उमर कहते हैं एक बार मैं नबी के साथ यहाँ से जा रहा था, ये दरख्त की टहनी थोड़ी नीचे लटक रही थी, मेरे आका का अमामा उसमें उलझ गया था। हुजूर का अमामा खुल गया, मेरे आका ने फिर से उसको बांधा और चले गए। आज मैं यहाँ से गुजर रहा था, टहनी ऊपर है, लेकिन मैं चाहता था कि नबी की अदा पर अमल कर लूँ, हुजूर की एक अदा भी छूटने ना पाए। इमाम अहमद बिन हम्बल हैं, कहते हैं मुझे तरबूज बहुत पसंद था, कलंगड़ बहुत पसंद था, और मैंने सुना है कि हुजूर ने भी खाया है, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तनाउल फरमाया, लेकिन ज़िंदगी भर खाली देखते थे और खाए नहीं। पूछा लोगों ने क्यों नहीं खाते, आपको मालूम है, आपको भी अच्छा लगता है, हुजूर ने भी खाया है। कहते मैं इंतज़ार में हूँ, हदीस ढूंढ रहा हूँ, अभी तक मुझे ये अभी तक हदीस नहीं मिली हुजूर ने इसके कितने टुकड़े करके खाए थे। ये उनका ईमान था। मेरे अजीज़ों, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक अदा भी उनसे छूटने न पाती थी। आज हमारी ज़िंदगी भी देख लो, हमारे अपने जिस्म, क्या कोई हमसे ये कहेगा ये तर्जुमान रसूल है, ये मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ग़ुलाम है? तुम्हारी ज़ात में वो चीज़ें कहाँ चली गईं? आज दुनिया फिर तुमसे देख रही है, पूरी दुनिया को आज फिर से साबित करके बताओ, जो जान मांगो तो जान दे दें, जो माल मांगो तो माल दे दें, मगर ये हमसे कभी ना होगा नबी का जाहो जलाल दे दें। हम अपने नबी की अमानतों के सफ़ीर हैं, हम अमीन हैं अपने नबी के अखलाक के। अपने बच्चों को सिखाओ, कहानियाँ वो नहीं, मेरे नबी की मोहब्बत की कहानियाँ सुनाओ। रसूलुल्लाह से सहाबा जो टूट करके चाहते थे, मोहब्बत करते थे, वो वाक़या सुनाओ, फिर देखना तुम्हारा बेटा कभी बुज़दिल नहीं पैदा होगा, कभी बुज़दिल नहीं होगा। आज हमारे मुआशरों से शेर गायब हो गए, सिर्फ नामों के शेर रह गए हैं, इसलिए कि तरबियत इनकी सहाबा के घरों की तरह नहीं होती। वो बद्र के मैदान के वो 2 शहजादे कहाँ हैं? मुआज़ और मुअव्विज़ 13 साल की उम्र के हैं, 13 साल की उम्र के हैं। और क्या किया इन्होंने? 2 छोटे नौजवानों ने, औरों ने अगर जहल को मारा, इन बच्चों ने अबू जहल को मारा, अबू जहल को मारा। उसमें से एक शहजादे हैं मुआज़, इन्होंने कत्ल किया था अबू जहल को, तारीख़ में रकम होगा। एक किसान सहाबी के बेटे थे ये 2, 13 साल की उम्र के, दोनों भाई हैं, दोनों ने गिरा करके मारा सरदार कुरैश को। अबू जहल के आखिरी अल्फाज क्या थे मालूम है? वो कहता है मुझे गम है इस बात का कि मुझ जैसा सरदार एक किसान के बच्चों से मारा जा रहा है, मुझे मौत का डर नहीं।
لیکن اس صحابی کے درجے کو دیکھو، جذبے کو دیکھو۔ حضرت معاذ، ان کے کندھے پر ایک کافر نے تلوار مار دی، کندھا لٹک کر کے چمڑی سے لٹک گیا، مونڈھا کٹ گیا، بغل کی چمڑی سے لٹک گیا، لیکن اس شہزادے کا جوش ٹھنڈا نہیں، دوسرے ہاتھ میں تلوار لی، ہاتھ لٹک لٹک کے سامنے آتا تھا، بائیں ہاتھ سے میدان میں آتے تھے۔ 13 سال کا بچہ ہوتا کیا ہے، 13 سال کی عمر کا بچہ بائیں ہاتھ میں تلوار لے کر کے آ رہا ہے۔ صحابہ کہتے ہیں ایک منظر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اس 13 سالہ بچے نے بیچ میدان میں اپنا یہ ہاتھ اپنے پیر کے نیچے دبا کے کھینچ کے نکال دیا جو چمڑی سے لٹک رہا تھا، اور پکار کر کے کہا مجھے اس ہاتھ کی ضرورت نہیں جو اللہ کی رضا میں خلل اندازی کر رہا ہو، بار بار لٹک کر کے باہر آتا ہے۔ کبھی تم نے یہ سوچا کہ مجھ سے اور میرے رب سے کون سی چیزیں ہیں جو مجھے روک کر کے رکھی ہیں؟ کون سی وہ چیزیں ہیں جو خلل اندازی کر رہی ہیں مجھے رب کی عبادت کرنے سے؟ یہ انٹرنیٹ ہے، یہ گانے بجانے ہیں، کیا تمہیں روک نہیں رکھے مسجدوں سے؟ وہ بچے نے ہاتھ توڑ کے نکال دیا، لٹک رہا ہے، مجھے اللہ کی رضا حاصل کرنے میں خلل پیدا کر رہا ہے۔ تم نے اپنے کانوں سے گانے تک نہیں نکالے آج تک۔ آج میں سمجھتا ہوں اس محفل میں عہد کر کے جاؤ، یا رسول اللہ میں ٹوٹ کر کے آپ سے محبت کرتا ہوں، میں اس جماعت میں ہونا چاہتا ہوں قیامت کے دن جس جماعت کو میرا مولا یہ کہے یہ وہ امت کے غیور نوجوان ہیں جنہوں نے اپنے کانوں کو دنیا کے گانوں سے بچایا تھا، دنیا کے نغموں سے بچایا تھا۔ اے نوجوانوں، غلیظ گانے سننا چھوڑ دو، غلیظ باتیں سننا چھوڑ دو، غلیظ معاشرے میں بیٹھنا چھوڑ دو، زبان کو پاک کرو۔ کیا ہوگا اس کا اجر؟ قیامت کے دن ان کو مولا فرمائے گا یہ سب کو لاؤ، یہ صرف نعت رسول سنتے تھے، قرآن سنتے تھے، ان کو لاؤ یہ گانے نہیں سنتے تھے۔ اللہ فرمائے گا اپنے نبی داؤد علیہ السلام کو کہا کہ ان کو سناؤ آپ اپنی زبان سے، ان کی زبان سے جو سنیں گے 100 سال تک سنیں گے۔ اللہ پوچھے گا اے بندو کیا خوش ہو گئے؟ وہ کہیں گے مولا اور سننا چاہتے ہیں۔ محشر کے دن پھر اللہ رب العزت جنت میں ان کو داخل کرنے کے بعد حوران جنت سے کہتا ہے اب تم اپنی آواز سے ان کو نغمے سناؤ۔ یہ اپنے کانوں کو گانوں سے بچاتے تھے، 100 سال تک حوریں سناتی رہیں گی۔ بعد میں مولا پوچھے گا اے بندے سیراب ہو گئے، خوش ہو گئے؟ اپنے کانوں کو تم نے دنیا میں بچایا تھا، آج میری جنت کی حوروں نے تمہیں نغمے سنائے ہیں، خوش ہو گئے؟ وہ بندے کہیں گے کاش ہم بھی ان بندوں میں ہوں۔ مولا سے کہیں گے مولا اور بھی سنایا جاتا تو اچھا ہوتا۔ اب رب فرماتا ہے داؤد علیہ السلام سے 100 سال سنایا گیا، حوران جنت سے 100 سال سنایا گیا۔ اے فرشتوں حجابات ہٹاؤ، میں سناتا ہوں، یہ بندے سنیں گے۔ رب تبارک و تعالیٰ خود اپنی حمد سنائے گا اور یہ بندے سنیں گے، وہ لوگ سنیں گے جو عشق رسول کے نغمے آج کانوں سے دنیا میں سنتے تھے۔ غیور نوجوانوں، تمہارے لیے یہ دنیا کی خرافات نہیں بنی ہیں، تمہارے لیے شراب نہیں بنی، تمہارے لیے زنا کے اڈے نہیں، تمہارے لیے جوے کے پتے نہیں، تمہارے لیے لڑکیوں کے حسن و جمال کے دھوکے نہیں، بلکہ میں سمجھتا ہوں وہ حسن کیا تمہیں بہکا سکے گا دنیا کا جس کی آنکھوں میں جمال مصطفیٰ بسا ہو۔ آج بھی تم کھڑے ہو کر کے یہی اعلان کرو جو صحابہ کہتے تھے یا رسول اللہ جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا، جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا، تم نے خرید کر ہمیں انمول کر دیا ہے۔ ہم انمول ہیں اور رسول اللہ کے ہیں۔ ہم کس کے ہیں؟ اللہ کے رسول کے ہیں، اور ساری دنیا اللہ کے رسول کے لیے بنائی گئی ہے، ساری چیزیں میرے آقا کے لیے بنائی گئی ہے، تو ہم کس کے لیے ہیں؟ رسول کے لیے ہیں۔ اسی پر میں گفتگو ختم کرتا ہوں جو امام اہل سنت فاضل بریلوی نے ہمیں تعلیم دی ہے۔ زمین و زمان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، دہن میں زباں تمہارے لیے، بدن میں ہے جاں تمہارے لیے۔ یا رسول اللہ ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، خلیل و نجی مسیح و صفی سبھی سے کہیں نہ بنی۔ یا رسول اللہ یہ بے خبری کی خلق پھری کہاں سے کہاں تمہارے لیے، اشارے سے چاند چیر دیا، چھپے ہوئے خور کو پھیر دیا، گئے ہوئے دن کو عصر کیا، یہ تاب و تواں تمہارے لیے۔ اخیر میں امام اہل سنت یہ پیغام دیتے ہیں صبا وہ چلے کہ باغ پھلے، وہ پھول کھلے کہ دن ہوں بھلے، لوا کے تلے جھنڈا ہوگا میرے آقا کے ہاتھوں میں، لوا کے تلے ثنا میں کھلے ہم سب کی زباں یا رسول اللہ تمہارے لیے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔